Today I will discuss about Anominator salary and field. तो गाइज और हम लोग यहाँ पे ये भी डिस्कस करेंगे सम डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं, तहसीलें ऐसी हैं जहाँ तक ट्रेनिंग के बाद अभी तक उन्हें टैब वगैरह प्रोवाइड नहीं किया गया। एंड गाइज न्यू पोस्ट जो थी एज एनोमिनेटर 211 वैकेंसीज थी, सर्वे सुपरवाइजर की 41 वैकेंसीज थी, तहसील मॉनिटर की 982 पोस्ट टोटल थी। तो इनके ऊपर भी हम लोग रोशनी डालते हैं। लास्ट डेट वाज अप्लाई, जो आप लोगों ने इसकी रजिस्ट्रेशन की थी 20 अगस्त थी। अब इंटरव्यू इनके हवाले से ये है कि इंटरव्यू विल बी कंडक्ट इंशाल्लाह इसी मंथ सितंबर मंथ के अंदर इसका इंटरव्यू फाइनलाइज हो जाएगा। अब कुछ ऐसे हैं तहसीलें हैं जैसे कि फैसलाबाद के अंदर जरनावाला की तहसील है जहाँ पे ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई, इन्हें फिर ग्रुप के अंदर भी ऐड किया गया बट ट्रेनिंग के लिए नहीं बुलाया गया। अब इनका ये सीन था व्यूअर्स के आप लोगों को ट्रेनिंग के लिए इसलिए नहीं बुलाया गया, नंबर ऑफ पोस्ट जो थी उन पे जो कैंडिडेट बुलाए गए वो कंप्लीट हो गए। अगर कोई आप यानी कि जो फील्ड वर्क के अंदर पहुंच चुके हैं वो लीव कर जाते हैं देन आप लोगों को बुलाया जाएगा। दो बार आप लोगों को कॉलें भी आई हुई होंगी कि आप लोग वेटिंग में हैं, इंशाल्लाह आप लोगों की ट्रेनिंग भी होगी और फील्ड वर्क भी आप लोगों के लिए आप लोगों को बुलाया जाएगा। आप लोगों ने थोड़ा सा इंतजार करना है, इंशाल्लाह जैसे कुछ स्पेस बनेगी फैसलाबाद या फिर जिस भी तहसील के अंदर जिस भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये इशू आ रहा है जो अभी तक वेटिंग लिस्ट में है, हालांकि उन्हें ग्रुप के अंदर भी ऐड किया गया, वो फिर उन्हें ट्रेनिंग के लिए नहीं बुलाया। तो आप लोगों ने इंशाल्लाह वेट करना है। कोई लीव कर जाता है या कोई फील्ड वर्क जो है ना नहीं करता फिर या कोई पोस्ट इंक्रीज की जाती है देन आप लोगों को बुलाया जाएगा। अर्बन यूनिट की जो न्यू वैकेंसीज आई थी नॉमिनेटर की 211 वैकेंसीज थी, उनकी जो आप लोगों के सिलेक्शन प्रोसेस होना है, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाना है, वो इसी मंथ सितंबर के मंथ के अंदर वो कंप्लीट प्रोसेस हो जाएगा। आप लोगों ने अपने नंबर एक्टिव रखने हैं जो आप लोगों ने नंबर प्रोवाइड किए हुए हैं अप्लाई के वक्त, या आप लोग पंजाब जॉब गवर्नमेंट पीके पोर्टल पर अपना नंबर ऐड किए हुए हैं, उस नंबर को एक्टिव रखिएगा क्योंकि आप लोगों से नुमाइंदा उसी नंबर पे कॉल करेगा और सारी डिटेल आप लोगों को वही प्रोवाइड भी करेगा या आप लोगों को मैसेज भी कन्वे किया जा सकता है कि आप लोगों को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है और अब आप लोगों का इंटरव्यू इस डेट को होगा। यानी कि डिले ज्यादा से ज्यादा नहीं होना, इसी मंथ के अंदर हो जाना है। अब जहाँ पे टैब का इशू आ रहा है, अभी टैब नहीं मिला, ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई है, तो पहले तो ये होता था ट्रेनिंग के तीसरे दिन ही आप लोगों को टैब प्रोवाइड किया जाता था और नेक्स्ट दिन से आप लोग प्रॉपर अपना फील्ड वर्क कंटिन्यू कर देते थे। अब सम डिस्ट्रिक्ट्स एंड सम तहसीलें ऐसी हैं जहाँ पे ट्रेनिंग का सिलसिला तो कंप्लीट हो गया है बट वहाँ पे ये सीन हुआ है कि उन्हें टैब या फिर अभी नहीं प्रोवाइड किया गया। तो ये इसलिए है कि अर्बन यूनिट डिपार्टमेंट के जानिब से ये अपडेट है कि आप लोगों को टैब जल्द प्रोवाइड किया जाएगा क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट या नंबर ऑफ वैकेंसीज ऑल ओवर इन पंजाब अनलिमिटेड है, बहुत सी सीट्स हैं। 10,600 पहले जो है आप लोगों की अप्लाई हुई, 2700 फिर आप लोगों के वॉक इन इंटरव्यू हुए डायरेक्ट। इसने टैब एंड आप लोगों के लिए अदर चीजें, वाटर बोतल हो गई, आप लोगों के यूनिफॉर्म के हिसाब से जैकेट्स हो गई, पेंसिल मार्कर स्टिकर वगैरह, ये सब चीजें जनरेट करना बनाना, तो इसके लिए आप लोगों को टाइम लगता है। इसलिए आप लोगों ने थोड़ा सा इंतजार करना है। इंशाल्लाह ये प्रोसेस आप लोगों के यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। जिन डिस्ट्रिक्ट में या तहसीलों में अभी तक ये नहीं मिल रहा, टैब का इशू आ रहा है, वो जस्ट रिलैक्स रहें एंड वेट करें। अब हुकूमत पंजाब की जानिब से PSER पंजाब ये सोशल इकोनॉमिक रजिस्ट्री टीमें आपके इलाके में सर्वे के लिए आ रही हैं। आपसे गुजारिश है, अब वो हजरात जो एज एनोमिनेटर वर्क नहीं कर रहे बट और ये वीडियो उन लोगों के लिए भी है, उनसे गुजारिश है क्योंकि जब हम लोग जाते हैं एज एनोमिनेटर जो फील्ड के अंदर है वो जानते हैं, तो वहाँ पे जाने से पहले लोगों को अगर मतला ना किया जाए तो वो ना एग्जैक्ट टाइम पे आप लोगों को डेटा भी प्रोवाइड नहीं करेंगे। आप लोगों को ऊपर से ये है आप लोगों के लिए कि डेली बेसिस 15 जो है मैक्सिमम नंबर ऑफ घर आप लोगों ने होम ज़रूर करने हैं सर्वे। अगर मिनिमम भी कर रहे हो तो 10 से 12 होना मस्ट है, अदरवाइज 12 से बिलो हो गए देन आप लोगों की सैलरी कट आउट होना स्टार्ट हो जाएगी। जब आप लोग स्टार्ट दिनों में ये स्टार्ट करते हैं, पहले दिन तो आप लोगों को तकरीबन
9 سے جو ہے نا صبح 9 سے شام 5 تک آپ لوگوں کی ڈیوٹی ٹائمنگ ہے. سو اتنا ٹائم لگ جاتا تھا. 12 یا 10 جو ہے نا منیمم آپ لوگ یہ پہلے 4-5 دنوں میں اپنا ڈیٹا یہ کلیکٹ کر سکتے ہیں. بٹ اب آپ لوگوں کی جب ہیبٹ ہو جاتی ہے, آپ لوگ فیلڈ ورک پراپر کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ لوگوں کو ڈیٹا کلیکٹ کروانا بہت آسان سا لگتا ہے. اور آپ لوگ اپنا یہ کام تقریباً منیمم میں آپ لوگوں کو ٹائم بتا رہا ہوں کہ 15 جو ہے آپ لوگ, یعنی کہ اگر یہ فیلڈ ورک کر رہے ہیں اور 15 یعنی کہ گھر کا ڈیٹا آپ لوگ 5 سے 6 گھنٹے کے اندر کر کے واپس آ جاتے ہیں اور آپ لوگوں کا یہ پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اگر یہی چیز میں عوام سے جو ہے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ لوگ اپنی معلومات یعنی شناختی کارڈ, گھر کے افراد وغیرہ پی ایس سی آر ٹیم کو لازمی فراہم کریں. آپ کا ڈیٹا مکمل محفوظ اور خفیہ رکھا جائے گا. یہ سروے بالکل بے نظیر انکم سپورٹ کی طرز پر ہے, مگر اس میں زیادہ اور بہتر پروگرامز شامل ہیں. پی ایس سی آر سے منسلک ممکنہ فائدے: رمضان پیکج, احساس ریشن پروگرام, تعلیمی وظیفہ برائے طلباء, سستا آٹا سکیم, ہیلتھ کارڈ, مفت علاج. یہ ساری چیزیں آپ لوگ انہیں خود بھی بتا سکتے ہیں. ترقیاتی امداد, گھریلو سطح پر بیواؤں, یتیموں اور بزرگوں کے لیے امدادی پروگرام. یاد رکھیں, جن لوگوں کا سروے مکمل نہیں ہوگا وہ ان پروگرام سے محروم ہو سکتے ہیں. لہٰذا اپنی فیملی کا سروے لازمی کروائیں اور پی ایس ای آر ٹیم کے ساتھ جو ہے آپ لوگوں نے ساتھ دینا ہے. تو یہ ٹیم ہے جو ایز اے نومینیٹر ورک کر رہی ہیں. یہ ساری چیزیں, یہ سارے فوائد, یہ ساری آپ لوگوں نے اسکیمیں بتائیں. اگر آپ لوگ اپنا ڈیٹا بروقت اینڈ صحیح ڈیٹا پرووائڈ کر رہے ہیں تو آپ لوگ بے نظیر انکم سپورٹ کی طرح اس اسکیم سے بھی فائدہ اٹھائیں گے, جو کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی جانب سے ہے. سو انہیں جب آپ لوگ یہ ساری ڈیٹیل بتائیں گے, انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے اور آپ لوگوں کو ڈیٹا کلیکٹ کرنے میں بہت ہی زیادہ آسانی ہوگی. مزید ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ویورز آپ لوگوں سے میری ہمبل ریکویسٹ ہے, چینل کو بھی سبسکرائب کریں. اور اس فیلڈ کو لے کے آپ لوگوں کے مائنڈ میں جو بھی کویشچن ہو آپ لوگ بآسانی پوچھ سکتے ہیں کامنٹ کے اندر, یا پھر آپ لوگوں کو واٹس ایپ کا گروپ بھی مل جائے گا. تو ہم لوگ سیلری پہ بھی تھوڑا سا اپڈیٹ ڈال لیتے ہیں, بیسک ریکوائرڈ بھی ہے اور جس کے لیے آپ لوگ یہ فیلڈ ورک کر بھی رہے ہیں. سیلری کا یہ سین ہو رہا ہے, جو تقریباً جن کینڈیڈیٹس کو 2 منتھ ہو گئے ہیں جوائننگ کیے ہوئے, تو ان کی سیلری ریلیز ہونا سٹارٹ ہو چکی ہے. ان کے اپنے اکاؤنٹ بی او پی میں, اکاؤنٹ اگر آلریڈی ہے تو ویل اینڈ گڈ, اگر اکاؤنٹ نہیں سو ان کو کہا جاتا ہے, ان کے واٹس ایپ گروپ کے اندر ان کا سروے سپروائزر یہ میسج کنوے کرتا ہے کہ ڈیئر کینڈیڈیٹس آپ لوگ اپنا اکاؤنٹ جلد از جلد اوپن کروائیں, سو آپ لوگوں کی یہ جو پے ہے, سیلری ہے وہ مل. سیلری پوری 80 کے ہی آپ لوگوں کو پرووائڈ کی جا رہی ہے, ناٹ اے لیس. سو آپ لوگ اسی کو ہے نا باتوں پہ کان نہ دھریں جس میں کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کی جو سیلری ہے وہ 40K کر دی گئی ہے. ایسا کوئی سین نہیں ہے. سیلری آپ لوگوں کی پوری 80,000 ہی ہے جو ریلیز ہو رہی ہے. جن کینڈیڈیٹس کو مل رہی ہے وہ آپ لوگوں سے بہتر جانتے ہیں, آپ لوگ بھی ان سے پھر پوچھ سکتے ہیں. ٹریننگ کے حوالے سے آپ لوگوں کو اپڈیٹ دیتا چلوں, آل اوور ان پنجاب ایوری ڈسٹرکٹ اینڈ تحصیل ول بی کمپلیٹڈ, آلموسٹ کمپلیٹڈ ہو چکے ہیں. بٹ ابھی کوئی اگر ڈسٹرکٹ یا کوئی تحصیل ہے تو وہ بھی انشاءاللہ بیفور 5 سپتمبر 6 سپتمبر کمپلیٹ ہو جائے گی. پھر اسی منتھ کے اندر جو نیو ویکنسیز آئی تھی 211 ویکنسیز ایز اے نومینیٹر اینڈ سروے سپروائزر کی 41 ویکنسیز تھی, اور تحصیل مونیٹر کی 982 پوسٹ تھی, وہ بھی آپ لوگوں کے اسی منتھ کے اندر یعنی سپتمبر منتھ کے اندر کمپلیٹ ہوگی. جو کینڈیڈیٹ شارٹ لسٹڈ ہوں گے انہیں انٹرویو کال آئیں گی, میسج آئیں گے, پھر انٹرویو میں سلیکٹڈ شارٹ لسٹڈ پھر ہوں گے, پھر انہیں پراپر ٹریننگ اینڈ فیلڈ ورک میں بلا لیا جائے گا. تو اس کے ریلیٹڈ کوئی اور اپڈیٹ چاہیے, آپ لوگوں کو اپڈیٹ ویڈیو چاہیے, کامنٹ کے اندر ضرور بتائیے گا, میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ پرووائڈ کر دوں گا. وشنگ یو بیسٹ آف لک آل ٹرینرز اینڈ آل انومینیٹر ٹیم ورکر. آپ لوگ اپنا ورک کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.